अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। इलेक्शन से जैसे जैसे हम कुर्बत इख्तियार करते जा रहे हैं वैसे वैसे बहुत सारे मामलात हैं जो कि हम लोग फ्रॉम द पार्टी हेड्स सुनना चाहते हैं और पार्टी के जो सरबराहान हैं उनसे जानना चाहते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर अभी भी मालूम पड़ता है कि एम्बिग्विटी मौजूद है। इस सिलसिले की शुरुआत में नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से ज़रा पहले बात करते हैं, कुछ अदाद व शुमार जानते हैं और फिर उन अदाद व शुमार को आगे लेकर हम एक इसी तरह के जो इसकी रेलेवेंस है हम बनाएंगे एक पार्टी के सरबरा से वहाँ के, और फिर उनसे बात करेंगे उन तमाम डायनामिक्स पे एंड ऑफ कोर्स उनकी अपनी जो पॉलिटिकल वहाँ पर जो डिस्कोर्स है। तमाम मामले पे नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा की सियासत पर कुछ नुमाया अदाद व शुमार हैं। टू बिगिन विद, खैबर पख्तूनख्वा में मजमूई जो वोटर्स हैं उनकी तादाद 2,19,28,119 है। केपी में जो रजिस्टर्ड मर्द वोटर्स हैं उनकी तादाद 1,19,44,397 है और ख़वातीन जो वोटर्स हैं वो उनकी तादाद लगभग 99 लाख है, बल्कि उसको 1 करोड़ समझा जा सकता है मजमूई तौर पर अप्रॉक्सीमेटली। खैबर पख्तूनख्वा की कौमी असम्बली में 6 नशिस्तों का इजाफा किया गया है। ये नई जो डिलिमिटेशंस हैं उनके हिसाब से फाटा जम होने से सूबे की जो नशिस्तें हैं वो 39 से अब जो बढ़ा के 45 कर दी गई हैं और खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई असम्बली हैं उसमें 16 जो जनरल नशिस्तें हैं उनका इजाफा हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा में 2018 में 1,53,14,000 वोटर्स थे जो कि हक़ राय दही जिन्होंने इस्तेमाल किया था और करने के लिए अहल थे, इस्तेमाल नहीं किया था, करने के लिए अहल थे, लेजिटिमेट थे। और 2023 में नाज़रीन ये जो तादाद है ये बढ़कर तकरीबन 2 करोड़ हुई और उसके बाद सूबे में जो मद्दे मुकाबिल जमातें हैं उनके अगर नाम लिखे जाएँ या उनको देखा जाए, ज़ाहिर है 2 जो सूबाई हुकूमतें रही हैं कंसेक्यूटिव वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रही हैं और जो मद्दे मुकाबिल प्रोमिनेंट जमातें हैं उनमें PTI है, PTI-P है जो कि परवेज़ खटक साहब की न्यूली फॉर्म जमात है, पीपल्स पार्टी है, JUIF है, जमात इस्लामी है और ANP है। ये तमाम जो हैं ये ओल्ड कंटेंडर्स हैं जो कि खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में एक बहुत नुमाया किरदार हमेशा से इनका रहा है, ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा बल्कि ज़ाहिर है कौमी सियासत में भी उसका उसी तरह से तमाम इन जमातों का असर रसूख है और कोएलिशन में ऑब्वियसली दे गेट अ लॉट मोर इम्पोर्टेंट। तमाम मामले पे बात करने के लिए नाज़रीन एक जो स्पेसिफिक आज हमने पार्टी के साथ गुफ्तगू करने का जो इरादा किया है उनकी जानिब चलते हैं। एमल वली खान हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सूबाई सदर खैबर पख्तूनख्वा के, हैज़ ग्रेशियसली जॉइंड अस ऑन द इंटायर डिबेट। बात ज़ाहिर है खैबर पख्तूनख्वा से स्टार्ट करेंगे और फिर एमल साहब आपसे आपके अपने जो पॉलिटिकल डायनामिक्स हैं उनके हवाले से भी बात होगी, तो आपको वेरी वार्म वेलकम। ये बताइएगा कि एक तो ये तमाम जो मामला है खैबर पख्तूनख्वा को हम एक अलग दायरे में इस मरतबा देख रहे हैं। 2 सूबाई हुकूमतें कंसेक्यूटिव पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रही हैं और कहा यह जाता है कि दूसरी दफ़ा चांस केपी में बहुत शाद व नादिर ही किसी को दिया जाता है, लेकिन PTI को दिया गया। फिर जब बल्ले का निशान छीना गया और जो आपको पता है पेशावर हाई कोर्ट में मामला चला जिसमें आपने भी बड़े करीबी तौर पर उस मामले को देखा, आपने एक कंटेम्प्ट वाला मामला भी उसमें भुगता, तो ये बताइएगा कि अब आप क्या समझते हैं कि वो जो सिंबल ले जाने के बाद से और तमाम तर जो आफ्टर मैथ्स हुए हैं 2022 में हुकूमत उनकी जब गई है खान साहब की, उसके जाने के बाद से क्या पोजीशन है उस पार्टी की सूबे में? क्या उसी तरह का होल्ड है जो कि 2018 में या 2013 में था? जी बीबी शुक्रिया आपका। नहीं, मेरा नहीं ख्याल जी कि वो हालात है या वो माहौल है, क्योंकि मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान नियाज़ी साहब की पख्तूनख्वा में कोई पार्टी या कोई इतनी पॉपुलैरिटी, ये मैं मानने को तैयार नहीं हूँ। लोग कहेंगे कि ये कैसी बात कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि तारीख़ अब हमारे सामने है, हमने देखा है कि 2013 में PTI को ज़बरदस्ती हुकूमत दिलाई गई। जिस दौर में हम पे धमाके हो रहे थे, हमारे वर्कर्स पे धमाके हो रहे थे, हमारे इलेक्शन ऑफिसर्स पे धमाके हो रहे थे, हमें इलेक्शन करने की इजाज़त नहीं थी। तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले बाकायदा जिस घर पे हमारा लाल झंडा लगा होता था उधर लेटर भेजते थे कि ये उतारो वरना हम हमला करेंगे। इस तरह लाल टोपी जिसने पहनी होती थी उसको मैसेज जाता था कि ये नहीं पहनना वरना हम हमला करेंगे। और उन हालात में तहरीक तालिबान पाकिस्तान का जो वज़ीरिस्तान में उस वक्त जो इनका लीडर था उसने बाकायदा ऐलान किया था कि हमें
दो तीन पार्टियों का नाम लिया था कि हमें ये काबिल कबूल है, और उसमें PTI का नाम भी लिया था। और PTI को ज़बरदस्ती एक हुकूमत पुख्तनख्वा में उस रिजीम में ट्रायल बेसिस पे, बदकिस्मती से पुख्तनख्वा में पहला ट्रायल हुआ 5 साल, ये जो पाकिस्तान की तबाही फिर 5 साल बाद हुई है, ये पुख्तनख्वा में 10 साल हुई है। पहले 5 साल में ट्रायल हुआ और फिर 2018 में मैं बिल्कुल मानने को तैयार नहीं हूँ कि PTI की इतनी पॉपुलैरिटी थी। वो बिल्कुल पूरी दुनिया ज़ुबान ज़द-ए-आम है कि वो जनरल फैज़, जनरल बाजवा और उस वक्त के रिजीम का ये काम था कि वो वन पेज वाली बात, और लाडला इतना लाडला था कि उसके लिए बाकायदा, और उसमें लाइक अगर मैं आज एक बात करूँ तो ये ऑन रिकॉर्ड मैं बात करूँगा कि वी वर पार्ट ऑफ द प्रोसेस। लेकिन जब उस प्रोसेस में हमने PTI के साथ इत्तेहाद करने के लिए राजी नहीं हुए तो वी ऑल्सो हैड टू फेस द म्यूजिक देन। यानी आपको इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस थे या नताइज थे वो भुगतने पड़े जब आपने इत्तेहाद के लिए मना कर दिया। जी बिल्कुल। और ये फैक्ट्स हैं, जो लोग थे वो भी अब है, अब क्या बात करेंगे। खैर, लेकिन मेरे ख्याल में PTI की कोई पॉपुलैरिटी नहीं थी। सिर्फ एक पेज ख़त्म होना चाहिए था, लाडलापन ख़त्म होना चाहिए था, वो सासू माँ वाले प्रोजेक्ट्स ख़त्म होने चाहिए थे। बाकी इनके पास बल्ला हो ना हो मेरे ख्याल में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये वो एक सीट वाली पार्टी, वो मतलब इसकी सियासत देखी, एक सीट जीतने वाली पार्टी नहीं थी और इधर तक पहुँच गया। और जब उधर पहुँचा उसने फिर पाकिस्तान के साथ जो अशर नशर किए, तो चले आज हम शुक्र करते हैं कि हमने इसका साथ नहीं दिया। जिन्होंने सब कुछ किया है उन्हीं वजह से इन हालात का सामना। अच्छा, आपने बड़ी अहम बात की है। आपने इस हद तक क्लेम किया है कि जिसको 2 मरतबा हुकूमत मिली या गोया 10 साल हुकूमत मिली सूबे में, आपके सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में, तो ये आप कह रहे हैं कि वो एक सीट भी जीतने की अहल नहीं थी वो वाली खास जमात। ये बड़ी अहम बात आपने की है और आई थिंक इट्स अ वेरी बिग क्लेम कमिंग फ्रॉम यू। एमल साहब, एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे आप TTP का तस्करा कर रहे हैं और वो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसके ऊपर इवन मौलाना फजलुर रहमान साहब कई दफ़ा कह चुके हैं कि हमें इस तरह की थ्रेट्स का सामना है कि जिस वजह से हम समझते हैं कि इलेक्शंस आगे हो जाने चाहिए। इसके ऊपर बात करेंगे। डू यू coincide with Fazlur Rahman Saab on this aspect after a break, Nazreen? वेलकम बैक नाजरीन। उस बहुत ज़रूरी अहम सवाल से वापस लौटती हूँ जो मैंने एमल साहब से ब्रेक से कबल किया था। एमल साहब कहते हैं बहुत प्रोमिनेंट थ्रेट अभी भी मौजूद है, जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है वो ठीक नहीं है। जो निगरां हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, उन्होंने भी कई दफ़ा इस बात की निशानदही की। और मौलाना साहब तो इस हद तक कहते हैं कि ये इलेक्शंस आगे हो जाने चाहिए, हमें तो इस कदर ख़तरात लाहक हैं इलेक्शन कैंपेन में। आपका ANP का भी क्या बतौर जमात यही मौक़िफ़ है? नहीं जी, हमारा मौक़िफ़ इनसे बदल है। पहले तो ये कि बिल्कुल मौलाना साहब के लिए ये हालात नए होंगे और ज़िंदगी में शायद पहली दफ़ा एक ऐसे हालात से गुज़र रहे होंगे। लेकिन हम तो वो बदकिस्मत हैं जो पिछले 15-20 साल से इन्हीं हालात से गुज़र रहे हैं। जैसे आपको मैंने पहले बताया कि देखें, हमने तो 2008 के इंतखाबात जो मेरे याद के हैं, बाकी हम फिर स्टूडेंट्स थे, गांव में नहीं होते थे, लेकिन 2008 के इंतखाबात हमारे चारसद्दा में मेरे वालिद साहब का जलसा था जिस पे पहला ब्लास्ट हुआ। जी। और बाकायदा उसमें हमारे कोई 23 वर्कर्स शहीद हुए थे। फिर आप देखें 2013 के इंतखाबात में ऐसे हालात थे कि हमारे वर्कर्स के घरों पे झंडों को नहीं छोड़ा जा रहा था। हमारे वर्कर्स जो टोपी पहन के बाहर निकलते थे उनको थ्रेट्स मिलते थे। लीडर्स को छोड़ दे, हमारे जितने बड़े बड़े लीडर्स थे सब पे धमाके हुए, सब पे अटेम्प्ट्स हुए हैं। और उन हालात में भी हमने इंतखाबात लड़े हैं और हिस्सा लिया है। 2018 में आप देखें, इंतखाबात से 10 दिन पहले हमारे हारून बिलोर शहीद होते हैं, खुद जी बिल्कुल वो शहीद होते हैं और हमने फिर भी इंतखाबात में हिस्सा लिया है। वजह ये है बीबी कि अगर हम एक दफ़ा पाकिस्तान में ये फ़ैसला कर लें
کہ حالات خراب ہونے کی وجہ سے ہم الیکشنز ملتوی کرتے ہیں. تو یہ حالات تو پچھلے 50 سال سے خراب ہیں اور اگلے کے 50 سال کا ہمیں پتہ نہیں. اور پھر ابھی جو یہ تو نئے ابھی شروع ہوئے ہیں. یہ تو جو ریکنسیلیشن ہوا ہے اس کے اثر میں ابھی جو ایک آفٹر شاک ہے وہ تو ابھی آغاز ہوا ہے. تو اگر ہم اسی وقت آغاز میں کہہ دیں کہ بھئی انتخابات نہیں ہونے چاہیے تو پھر تو میرے خیال میں اگر سیکیورٹی از the reason for the elections to be postponed تو پھر 10 سال بھی پوسٹ پون ہو سکتے ہیں, 20 سال بھی درست, یعنی آپ کسی صورت تائید نہیں کریں گے الیکشنز آگے ہونے کی سیکیورٹی کی وجہ سے؟ نہیں, دیکھیں میں تو میرے خیال میں اگر ایسی کوئی بات انسان کرتے تو وہ اپنے آپ کی ذات کو دیکھ کے ایسی بات کرے گا. ہمیں جمہوریت ہماری ذات سے بالا ہے. ہم پارلیمنٹ میں ہو نہ ہو ہمیں اس سے پرواہ نہیں. ہمیں پرواہ یہ ہوگی کہ پاکستان میں جمہوریت رہے, ٹوٹی پوٹی صحیح لیکن پاکستان میں جمہوریت رہے. اس سے پھر ہمیں اپنی ذات کے انا سے اوپر ہو کے سوچنا پڑے گا. اچھا ایمل صاحب, ایک بہت اہم بات اس میں یہ بھی ہے کہ آپ چونکہ پچھلی حکومت کی آپ کابینہ کا حصہ نہیں تھے جو پی ڈی ایم حکومت 16-18 ماہ کی گزری, لیکن یہ کہ اے این پی نے کوئی وزارت نہیں لی, کوئی عہدہ نہیں لیا, لیکن آپ نے تائید بھرپور کی تھی نو کانفیڈنس موشن میں اور تمام پھر دیگر معاملات میں بھی. یہ فرمائیے گا بہت سارے آپ کے, میں فارمر کولیگز ہی کہوں گی کیونکہ آپ کے ساتھ حمایت کر رہے تھے وہ پی ٹی آئی کو آؤسٹ کر کے نئے حکومت کے آنے کی, بلاول صاحب جیسے ہیں, بڑا پرومیننٹ نام ہے, وہ کچھ بھی اون نہیں کرتے, وہ کسی بھی اس وقت کی حکومت کی کسی بھی کام کے اقدام کی اونرشپ نہیں لیتے, اور وہ کہتے ہیں ان کی اونرشپ صرف ان کی وزارتوں تک محدود ہیں جو کہ ان کی پارٹی کی تھیں. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ آپ کے ووٹرز اب چونکہ انتخابات سے ہم چند روز کی دوری پر ہیں تو آپ کے ووٹرز جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کتنی اونرشپ بطور پارٹی لیتے ہیں 16-18 ماہ کی کارکردگی کی, جو کہ کچھ لوگوں کے حساب سے بہت ہی ڈسمل رہی ہے. دیکھیں بی بی, ہمارے خیال میں ہمارے عوامی نیشنل پارٹی کے ورکرز بہت واضح ہے. ہم وزارتیں لے نہ لیں لیکن ہم نے کسی کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا تو اس کی پوری ذمہ داری پھر ہم پہ پڑتی ہے. میں اتنی بات بتا دوں, ہاں ساری ذمہ داری ایکسیپٹ کرتے ہوئے کہ 16 ماہ کی حکومت میں جو اچھے فیصلے ہیں ان کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہوئے, جو برے فیصلے ہیں ان کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہوئے, جو اچھے اقدامات ہیں ان کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں اور جو برے اقدامات ہیں ان کو بھی. یہ خاصی دلچسپ بات ہے کہ آپ کے پاس وزارت نہیں تھی لیکن پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی دوستی قائم رکھیں گے جن کو آپ نے حمایت دی تھی. اچھے نتائج ہیں ان 16 ماہ کی, بالکل جی, جو اچھے نتائج ہیں ان کو بھی ہم اون کرتے ہیں اور جو برے نتائج ہیں ان کو بھی ہم اون کرتے ہیں. ہاں ہم نے ہماری کوئی دلچسپی انٹرسٹ نہیں تھا اپنا, ہمارا انٹرسٹ صرف عمران نیازی کی حکومت کا خاتمہ تھا. ہمارا انٹرسٹ صرف اس فرعون کو پاکستان کے دستور اور پاکستان کے پارلیمان پہ جو قابض ہوا تھا اس سے پارلیمان کو رہا کرنا تھا, اور اس میں ہم نے بھرپور حمایت کیا ہے. ووٹ ہمارا ایک تھا, مطلب کہ اس کے علاوہ ہمارا سیاسی نظریاتی اگر آپ دیکھیں تو پچھلے 10 سال میں پختونخوا میں پی ٹی آئی کے ہم نے مخالفت اپوزیشن کی ہے اور بھرپور کی ہے. ہر قسم کی انہوں نے ہمارے ساتھ ہر قسم کی کوشش کی ہے لیکن ہم نے مخالفت کی, اور میرے خیال میں ہر قسم کی کوشش یعنی آپ کے ساتھ مفاہمت یا دوستی کی بھی کوشش کی تھی کبھی پی ٹی آئی نے, جو آپ کہہ رہے ہیں ہر قسم کی کوشش؟ نہیں, جب وہ تو میں نے تب دیکھا جب بالکل اس کی حالت میرے خیال میں جب آکسیجن ماسک پہ آ گئی تھی. یہ فرعون تھا عمران نیازی دیکھیں اگر ہم اس کو یاد کریں یہ فرعون تھا اپنے وقت کا, اور میں بالکل فرعون کے, اور اس کا مثال بھی ایک ہی ہے, وہ بھی دن میں فرعونیت کرتا تھا اور رات میں اپنے آپ کو پیٹتا تھا کہ نہیں میں خدا کو مانتا ہوں. یہ سارا دن اس نے فرعونیت کی ہے. ابھی جب رات آئی ہے تو ابھی وہ رو رہے اور مظلوم کارڈ کھیل رہے, کبھی کیا کر رہے کبھی کیا کر رہے. اس نے ہمارے ساتھ کیا, اس نے صوبائی احتساب کمیشن بنایا, اس نے ہمارے میڈیا ٹرائلز کیے, اس نے میرے والد صاحب, میرا, وہاں تمام پارٹی جتنا کچھ کر سکتا تھا. اور دیکھیں وہ خوش قسمتی دیکھیں احتساب کمیشن اس نے بنایا ہمارے خلاف. احتساب کمیشن کو 2 سال کچھ نہیں ملا اور احتساب کمیشن کو پھر پرویز خٹک کی حکومت کی جو چوریاں تھی وہ نظر آنے لگ گئی تو پورے احتساب کمیشن کو ہی بند کر دیا. یہ معاملہ ہوا تھا 2013 میں, آخر میں جب
बाजवा साहब ने एक पेज तोड़ दिया तो फिर इसने गवाह हाजिर है, चेयरमैन सेनेट हमारे बड़े करीबी दोस्त हैं, रिवायती, आपको पता है कि पीपल्स पार्टी के साथ होते थे और एक अच्छा ताल्लुक है, तो उनके थ्रू इमरान नियाजी ने ये मैसेज भेजा था कि मैं वली बाग आना चाहता हूँ। और मैंने बिल्कुल, हमारी रिवायात नहीं है लेकिन इस फ़िरौन के लिए मेरा दिल नहीं था, तो मैंने इनकार किया था कि अच्छा, आप नहीं आए हमारी सियासत में, आपके लिए ये आप कहते हैं उस पॉइंट पे सादिक संजरानी के थ्रू इन्होंने पैगाम आपको भेजा मुलाकात का, जिस वक्त की बिल्कुल आप समझते हैं कि हुकूमत जाने के करीब थे, उस वक्त भेजा गया आपको पैगाम? जिसकी हुकूमत, इसका जब बिल्कुल अदम एतमाद जब आ रहा था। अच्छा, तो यानी आप लोगों को भी इन्होंने अपने साथ मिलाने की कोशिश की, तो आप बहुत बड़ा इंकशाफ कर रहे हैं। हाँ, इसने संजरानी साहब के जुबान हमें ये पैगाम भेजा था कि मैं वली बाग आ रहा हूँ, तो हमने कहा था कि नहीं जी, हम, आपने मना कर दिया सकता। और फिर अभी भी ये इलेक्शंस और इन माहौल में इन्होंने बहुत पेशकश की है, इनके इधर जो सूबाई वगैरह बैठे हुए हैं कि हम इत्तेहाद करना चाहते हैं, लेकिन हमने कैटेगोरिकली मना किया कि इस नासूर के साथ ये, तो मैं तो बहुत पहले कह चुका हूँ कि ये, और वो मेरा जुमला बहुत मशहूर भी हुआ था कि ये गंद है और इस गंद को ठिकाने लगाना चाहिए। तो इस गंद के साथ जो भी करीब आप काफी एक हार्ड लाइनर आप व्यू रखते हैं और आप एक जैसे कहते हैं ना सख्त क्रिटिक हैं, ये बात तो सही है और आपने हमेशा से यही ख्याल रखा है, आपने बहुत बड़ा इंकशाफ किया है इमल साहब। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, ये फरमाइएगा कि अब ये तमाम मामला, क्योंकि थोड़ा तल्ख सवाल भी है, आपको पता है पेशावर हाई कोर्ट में भी आपके ऊपर कंटेम्प्ट और ये तमाम मामला कुछ आगे बढ़े, फिर उसके बाद ख़त्म हो गया थैंकफुली, लेकिन ये बताइएगा कि उस वक्त भी ये कहा गया कि आप एक लेफ्ट की पार्टी हैं और कई दफ़ा ये कहा जाता है पीटीआई की तरफ से कि अब तो कोई अनप्रेसिडेंटेड है जो उनके साथ ज्यादतियाँ हो रही हैं, कहते हैं ऐसी तो कोई मिसाल ही नहीं मिलती। केपी में भी जहाँ पर आप कहते हैं कि जी टीटीपी उनको सपोर्ट करते हैं, वहाँ पर भी वो कहते हैं कि जो निगरान हुकूमत है वो उनको कोई जलसा नहीं करने देते, कोई गैदरिंग नहीं करने देते, उनके ऊपर भी वैसी ममानियत है जैसे कि आप लोग कहते हैं आप लोगों को सामना रहा है पहले, तो वो भी तो उसी तरह से दीवार से लगाए गए हैं। वो कहते हैं अनप्रेसिडेंटेड, उनके लोगों को उनका बैट भी छीन लिया, उनके जो लोग हैं वहाँ उनको भी उठाया जा रहा है। मतलब उस शिकायत की तो एक लंबी फहरिस्त है जो कि पीटीआई की मौजूद है, और आपसे वो ये गिला करते हैं कि आप एक लेफ्ट की पार्टी होते हुए भी आपने एक तकरीर अपने एक जलसे में खिताब किया जहाँ पे आपने इमरान साहब की अहलिया के हवाले से कुछ आपने इस तरह की गुफ्तगू की और उसके ऊपर बहुत आपको शदीद तनकीद का सामना आपको ज़ाती तौर पर रहा है इमल साहब, कि आप एक लेफ्ट की पार्टी होते हुए इस तरह से कैसे बात कर सकते हैं किसी खातून के हवाले से। आप कैसे रिएक्ट करेंगे इन तरह की एलिगेशंस पे? बीवी देखें, अब बदकिस्मती से इधर अगर आप हकायक बोलते हैं तो वो बदजुबानी है, बदकलामी है, दायरे से बाहर है। मैं तो सिर्फ अब अगर हकायक ही बोलूँगा और अगर मैं फिर हकायक बोलूँगा, किसी के बारे में बोलूँगा, और उन लोगों के बारे में हम क्यों ना बोले, ये वो औरतें नहीं है ना जो घर की औरतें होती हैं, जो घर में बैठी होती हैं। उसने तो 3.5 साल पूरा निज़ाम चलाया है, उसने तो 3.5 साल आपका वज़ीर आज़म हाउस से लेके पंजाब की हुकूमत, पुख्तनख्वा की हुकूमत, प्रैक्टिकली ये बुज़दार और ये महमूद, ये तो आप क्या हम भूल गए या हम भूल जाए कि हु इज़ पिंकी, हु इज़ गोगी और ये किस तरह के नाम है। तो मतलब कि मैं अगर ये हकीकत है, दीज आर फैक्ट्स, अगर मैं ये फैक्ट बोलूँगा कि इनकी शादी, ये देखें आज लोग इसको न्यूज़ बना के, एक एंकर बैठता है जी टीवी पे, वो कहता है कि जी मैंने न्यूज़ ब्रेक कर दी है और इमरान खान ने मुद्दत से पहले निकाह कर दिए या इद्दत के मुद्दत पता नहीं क्या चीज़। अब मैं 2 साल पहले यही बात कर रहा हूँ कि इन्होंने इद्दत से पहले किया और इद्दत से पहले निकाह नहीं होता, उसको कोई और नाम देंगे, तो मेरी बदकलामी हो गई। और अगर यही बात मिसाल कोई मीडिया वाला कहेगा तो वो इमल साहब वो कहते हैं कि ये तो बहुत जाती नौयत की एलिगेशंस हैं, तो लेफ्ट की पार्टियां तो कहते हैं इस तरह की चीजों को रिजॉर्ट नहीं करती, फिर कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं करती, ये एक आप पे इल्जाम आता है ना। देखिए, मैं ये नहीं मानता, हकीकत बतानी पड़ेगी। देखिए, और मेरे ख्याल में ट्रायल एक तो देखिए हकीकत है ना, अगर उस बात में कोई झूठ हो, आप मुझे बोल दें कि भाई आपकी बात झूठी है। अब पूरी दुनिया में ये बात चल रही है कि भाई इमरान और पिंकी ने शादी इद्दत के मुद्दत पता नहीं क्या उससे पहले की है। अब ये तो पूरी दुनिया में बात चल रही है। अब मैं ये बात कर दूं कि इमरान और पिंकी की शादी वही जाती नौयत की बातें हैं ना, ये इसलिए इसके ऊपर बातें आती हैं इमल साहब। ये आपको कहा जाता है कि वो हकीकत है या फसाना है, वो अलग बात है।
बट कैरेक्टर असैसिनेशन, आपका कैरेक्टर असैसिनेशन होगा व्हेन यू आर नॉट अ नॉर्मल गाय। जब आप खुद पाकिस्तान को, पूरी दुनिया को ये दिखाना चाह रहे हैं कि आप पता नहीं पहले कोई टॉम बॉय हो और फिर एकदम तस्बीह हाथ में पकड़ के रियासत मदीना का कॉन्सेप्ट देके जब आप वो चीजें करेंगे और आपकी अदालत ऑलराइट, आप कहते हैं कि इसके अंदर एक डुप्लिसिटी है इस पूरी बात पे, आपने तो ऑब्वियसली हमें तो वजाहत करनी होगी, हमें तो कौम के सामने एक बंदे को पेश करना होगा। और मैं ये बात पे इसलिए खड़ा हूँ कि वो हकीकत है, मैंने हकीकत। एमन साहब, आई विल हैव टू कट यू हियर क्योंकि मेरे पास वक्त इतना ही था इस सेगमेंट के लिए। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया और बड़ी आपने पुख्ता अपनी बात की है और जो आपकी तरफ से हकायक हैं आपने उनको बड़े एक दलाइल के साथ पेश किया है। नाजरीन, जॉइन अस बैक आफ्टर अ ब्रेक। हमारे अगले सेगमेंट के साथ कुछ खारजा उमूर पे मामलात लेकर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। दूसरी बहुत अहम खबर में, कल जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है उस मामले पे बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस इजलास के बाद वफाकी काबीना ने भी अब जो फैसले किए गए उनकी तौसीह कर दी है और उनको एंडोर्स कर दिया है। बहुत सारी चीज़ें नोटवर्दी हैं नाजरीन। एक तो ये कि मामलात बहुत कशीदा हुए, बहुत एस्केलेट हुए और फिर उसके बाद अच्छी बात यह है कि ताल्लुकात बहाल किए गए। जो सिफारती ताल्लुकात भी जो हैं वो ख़त्म किए गए थे, वो वहाँ पर भी हमें बहाली नज़र आई और ये अब बाकायदा तौर पर इसकी इंडोर्समेंट भी कर दी है वफाकी काबीना ने। फिर मज़ीद जाते हुए नाज़रीन, एक और नोटवर्दी बात ये है कि एक तो इस बात की बहुत तारीफ़ और तायीद की गई है कि अच्छा हुआ कि पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया और एक ऑप्टिक्स के लिए, एक इम्प्रेशन के लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी थी कि अगर हमारी एयर स्पेस को ट्रांसग्रेस किया गया था और हम अगर उसके ऊपर कुछ ना करते, मासूम बच्चे उसमें शहीद हुए थे उस हमले में, और अगर हम उसका कोई जवाब ना देते तो ऑब्वियसली इट वुड हैव गॉन टू बैड। और ऐसा मालूम होता कि जैसे इस कदर दरअंदाजी के बावजूद जो है एक मुल्क, एक फ्रेंडली मुल्क ही सही, लेकिन ईरान जो है इट हैज़ गॉटन अवे विद इट। तो ये जो इम्प्रेशन था इसको डिस्पेल करना बड़ा ज़रूरी था। इसके मद्देनज़र रखते हुए इसी बात को पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की और इसमें बात एक इम्पॉर्टेंटली करना ये भी ज़रूरी है कि ये फैसला भी किया गया है कि अब जो तमाम मामलात होंगे वो ज़्यादा बेहतर अंदाज से, जो भी जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं, जेन्युइन शिकायत हैं, अगर कोई टेररिस्ट आउटफिट्स किसी भी मुल्क के नज़रिए में दूसरी तरफ से ऑपरेट हो रहे हैं, क्योंकि इस तरह के खदशात पाकिस्तान को ईरान के हवाले से भी हैं, ईरान को पाकिस्तान के हवाले से भी हैं। लेट्स बी वेरी फेयर हेयर। तो ये बात की गई है कि जो जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं और जो इस तरह की शिकायत हैं उनको दूर बेहतर अंदाज में किया जाना चाहिए और जो इसके लिए सिफारती जो ज़राए हैं या जो चैनल्स हैं उनका भी बेहतर तौर पर, मौसर तौर पर अब इस्तेमाल किया जाए। तमाम मामले पे नाज़रीन इस पूरी डेवलपमेंट को फॉलो अप करते हैं और इसको कवर करते हैं। क्या आगे जाते हुए इसके और भी कोई असरात हम देखते हैं? अमेरिका ने भी जो है वो कहा है कि जी इन चीज़ों से तो वाज़े हो रहा है कि पाकिस्तान इज़ नॉट लाइक्ड इन द रीजन, मतलब इस तरह के बयानात भी हमें अमेरिका की तरफ से सुनने में आए। तो क्या इसके कोई आगे भी आफ्टर इफ़ेक्ट्स भी हैं दोनों ममालिक के लिए या ईरान के लिए, और क्या जो एक नॉर्मलाइजेशन है उसकी तरफ हम फौरी तौर पर जा पाएंगे, नहीं जा पाएंगे, कहीं कोई चिपकलिश तो नहीं रह जाएगी? बहुत सारे ज़रूरी सवालात हैं जो कि ऑब्वियसली हमारे जहनों में हैं। आई एम जॉइंड हेयर बाय नन अदर देन जनाब खुर्शीद महमूद को, साबिक वज़ीर ख़ारजा, जिनसे हम ये तमाम मामला जानेंगे। वेरी वार्म वेलकम सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। फरमाइएगा कि आप इस पूरे अमल को और ये जो कौमी सलामती के इजलास में फ़ैसले हुए, फिर अब ये बाकायदा तौर पर वफाकी काबीना ने भी इंडोर्स किए हैं, इन फैसलों को कैसे देखते हैं कि सिफारती ताल्लुकात की बहाली इमीडिएटली आफ्टर, मतलब आपको लगता है कि ये इन एसेंस भी हो पाएगी कि ये जो भी ग्रीवेंसेस हैं तमाम पीछे छोड़कर अब आगे बढ़ा जाएगा दोनों ममालिक की तरफ से? पहली तो ये हमारी नेचर जो है ऑफ रिलेशनशिप बड़ी कॉम्प्लेक्स है और पब्लिक की सतह पर, आवाम की सतह बहुत इसमें गर्मजोशी है। और एक चीज़ ये भी है कि जो शाह ईरान के दौर में तो बहुत ही करीब थे मुल्कों के दरमियान भी और अवाम के दरमियान। जब से इस्लामी इनकलाब आया वो अवामी सतह पर फिर भी बहुत करीब रही। तो बट देयर वाज सम चेंज जो मैं कोशिश करूँगा इंडिकेट करने की। जब मैं कहता हूँ कि हमारी रिलेशनशिप में
برادرانہ بھی ہے عوامی سطح پر، لیکن ایک انڈر کرنٹ آف ہاسٹیلٹی ایٹ آفیشیل لیول پہ کافی دیر سے ہے، اور وہ پہلے لوگ اس کا ذکر نہیں کرتے تھے، لیکن اب کیونکہ معاملہ کھول کے آ گیا ہے، جب سب سے بڑا ہمارے درمیان جو مسئلہ ہوا اور بہت دن پاکستانی سفارت خانے کے سامنے ڈیمنسٹریشنز ہوتے رہے، وہ تھا جب طالبان اور اب جنگ ہو رہی تھی افغانستان میں، اور اس میں جو ان کے ایران کے کچھ لوگ شاید مزار شریف میں انسرکل کر لیے تھے طالبان نے، اور ان کو قتل کیا گیا تھا۔ پاکستان نے پوری کوشش کی تھی ان کو بچانے کی، لیکن ایران میں سخت غصہ تھا پاکستان کی گورنمنٹ کے خلاف، اور کئی دن وہاں مظاہرے ہوئے۔ اس لیے اب میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے عوام کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور بہت اچھا ہوگا کہ معاملے کھل جائیں تاکہ ہم آئندہ ایک دوسرے کی سینسیٹیوٹیز کا خیال کریں۔ حالانکہ پاکستان نے پوری ایفرٹ کی تھی ان کو بچانے کی، لیکن اس وقت بہت ایرانی ڈپلومیٹس بھی مارے گئے تھے، اور ایرانی کچھ سولجرز بھی وہاں مارے گئے تھے۔ ایک تو یہ ہے، اور وہ میرے خیال 10-15 دن متواتر پاکستان کے خلاف ڈیمنسٹریشنز ہوئے۔ اب دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب سے یہ گوادر کا معاملہ بنا ہے، ہندوستان کو ایک آنکھ نہیں یہ بھارا، یہ جو گوادر والی چیز ہے سینٹرل ایشیا سے لنک کر دے گی اور وغیرہ وغیرہ، اور اس میں افغانستان کا چین کی کوشش کہ اس کو بھی سی پیک سے کسی طرح سے کنیکٹ کر دیا جائے۔ چابہار جو ہے وہ انڈینز نے پوری کوشش کی ایران کو باور کرانے کی کہ چابہار کے لیے بہت بڑا کمپیٹیٹر بن رہا ہے گوادر، تو گوادر میں اسی لیے انڈیا نے بڑا کین انٹرسٹ لیا، بلوچستان کے لوگوں کو کس طرح کیا، طالبان سے یا ٹی ٹی پی سے کیسے کیا، اس کہانی میں نہیں جانا چاہتا۔ یہ انفارچونیٹلی انٹرنیشنل ریلیشنز کا ایک ڈارک پہلو ہے، تو انہوں نے جو ہم پہ حملے ہو رہے ہیں، ان کی جو ٹریننگ اور ان کی فائنینسنگ ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو ضرور ہے۔ تو یہ وجہ ہے کہ چابہار میں اور گوادر کا ممکنہ کمپٹیشن، اور پھر یہ کہ ہندوستان نے کوشش کی پاکستان کو بائی پاس کرنے کی ذریعے، کیونکہ ہمارے آپس کے، میں تو اس کے خلاف ہوں، کیونکہ میں تو چاہتا ہوں پاکستان ایک ساری اپنے راستے ہمارے کھلے ہوں، ہم کنیکٹیوٹی ہمارا مین سٹرینتھ ہے، ہماری اسٹریٹجک لوکیشن ہے، ہم پائپ لائنز ہوں، ہماری کامرس ہو، ٹریڈ ہو، وہ کھلنا چاہیے۔ لیکن حقائق ایسے ہیں کہ ہمارے ہندوستان کے تعلقات اتنے خراب رہے ہیں کہ باوجود اس آئیڈیل کے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ ہندوستان نے چنانچہ نارتھ ساؤتھ کوریڈور بائی پاس کرنے کی کوشش کی، اور انہوں نے کوشش کی سینٹرل ایشیا جانے کی ایران کے ذریعے، وہ راستہ اتنا افیکٹولی کامیاب نہیں ہوا۔ اب یہ جو سارا بیک گراؤنڈ ہے، انڈیا کی کا خیال، انڈیا کا رول، ایران کے ایک حد تک کمپلیمنٹریٹی آف انٹرسٹ جس کا میں نے ذکر کیا ہے، باوجود برادرانہ تعلقات کے، اور پھر کلبھشن یادو جب بلوچستان آیا اور وہ ایران کے ذریعے آیا ایرانی ڈاکیومنٹس پہ، تو لوگ اب بھول گئے ہیں اس وقت ایران کے سفر کا یہاں ایران کے صدر کا دورہ تھا پاکستان، اور پاکستان کے آرمی چیف نے، میرا خیال ہے جنرل راحیل شریف تھے، جو بھی تھے، انہوں نے انہیں کنفرنٹ کیا تھا کہ جناب یہ کیوں ہوا وغیرہ وغیرہ۔ اب یہ جب آپ سمجھ جائیں گی کہ نیچر قریب بھی ہے اور کمپلیکیٹڈ بھی ہے، تو اس میں ایک فائدہ ہو گیا جو ابھی ایکٹیویٹی ہوئی ہے۔ حالانکہ میں بہت اپسیٹ تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ افغانستان اور ہندوستان کے ساتھ جو ہمارے تعلق ہیں ایران سے بھی بگڑ جائے، یہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑا ایک نیا پریشر کھلتا اور بہت بری بات ہوتی۔ لیکن ہمارے پاس آپشن کیوں نہیں تھا؟ کئی لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ بھئی نہ بھی کچھ کریں تو ہم نے ڈپلومیٹکلی اپنا سفیر بلا لیا ہے، ڈپلومیٹک ریلیشنز ڈاؤن گریڈ کر لیے ہیں، مزید ضرورت نہیں تھی۔ ان لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہندوستان ہم سے بہت بڑا ملک ہے، ان کی ہماری کئی جنگیں ہوئی ہیں، اور انہوں نے 2 مرتبہ یہ کوشش کی
ہمارے ڈیٹیرنس کو بائی پاس کرنے کی اور یہ بتانے کے لیے کہ بڑا ملک ہے اور جب وہ چاہے وہ چر دوڑے گا. ایک انہوں نے سرجیکل اسٹرائک کا دعویٰ کیا جس میں کچھ نہیں ہوا لیکن پاکستان آرمی فورن جرنلسٹ کو لے گئی بتانے کے لیے کچھ ہے. پھر انہوں نے بالا کوٹ پہ ایک حملہ کیا. جو بالا کوٹ کا حملہ تھا اس میں کچھ درختوں کو آگ تو ضرور لگ گئی تھی. ہندوستان نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے کوئی دہشت گرد مارے ہیں. ہم نے دن دہاڑے ایئر فورس نے ان کا جوابی حملہ دیا. ان کے 2 جہاز بھی گرائے. ابھی نندن جو ان کا پائلٹ تھا اس کو گرفتار بھی کیا. اب یہ اگر ہم ایران کا جواب نہ دیتے تو اس کا جو پرابلم ہونا تھا وہ یہ تھا کہ ہمارا جو ڈیٹیرنس ہے جس کو ہم لینگویج ہماری ہوتی ہے کریڈیبل ڈیٹیرنس, منیمم کریڈیبل ڈیٹیرنس, وہ جو ہے وہ کمپرومائز ہو جاتا. منیمم کریڈیبل ڈیٹیرنس. قصوری صاحب آپ نے بڑی تفصیلی پس منظر کے ساتھ ایکسپلین کیا ہے کہ کیوں ضروری تھا اور کیوں ہم نے کیا. سر ایک دوسرے طرف کی بھی میں بات آپ سے کرنا چاہتی ہوں اور ناظرین کی اپنی کلیئرٹی کے لیے بھی ایک بات مزید بھی آپ سے تھوڑا ایلیبریٹ کروانا چاہتی ہوں, اور وہ یہ میرا عرض ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے وہ جو چابہار والا پورا اپنے ایک بیک گراؤنڈ بتایا. آئی ریکال اس وقت نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے جب یہ معاملہ اٹھا تھا نیا کہ جی چابہار کمپیٹیٹو پورٹ ہے. نواز شریف صاحب کا یہ کہنا تھا, وہ یہ کہتے تھے کہ نہیں یہ کمپلیمنٹ کرے گا گوادر کو, اٹس ناٹ ان اینی کمپٹیشن ود گوادر. اور پھر اس کی طرف ایک اس کی برعکس رائے بھی تھی جو کہ آپ بیان کر رہے ہیں کہ نہیں یہ ہے اس کا ایک کانفلکٹ آئے گا ہی آئے گا. اور پھر بھارت کا بھی اثر و رسوخ وہاں پہ ہے. پھر اس کے بعد کلبھوشن بھی پکڑا گیا. یہ بھی باتیں ایز اے میٹر آف فیکٹ موجود ہیں. تو یہ فرمائیے گا سر یہ چیزیں ابھی بھی ایگزسٹ کرتی ہیں؟ مطلب ابھی جو یہ تمام طرح اٹیک ہوا ہے آپ اس چیز کو آپ کہتے ہیں کہ یہ ایک فیکٹر ہو سکتا ہے, آپ رول آؤٹ نہیں کر رہے کہ بھارت کا بھی کوئی انٹرفیرنس ہوگا یا کوئی پرووکیشن ہوگی جس کی وجہ سے یہ کیا گیا ہوگا؟ کیونکہ ایران تو اپنی طرف سے اس کا یہ دفاع دے رہا ہے کہ بھئی جیش العدل کے خلاف ہم نے کارروائی کی ہے, ہم نے کسی پاکستانی شہری کے خلاف کارروائی نہیں کی. دیکھیے ہندوستان کے اپنے نیشنل انٹرسٹ ہیں, ایران کے اپنے. ہم لوگ بڑے معصومانہ طریقوں سے ایسے سمجھتے ہیں کہ ملکوں کی دوستی ایسی ہوتی ہے جیسے انسانوں کی دوستی ہوتی ہے. ملکوں کے ہوتے ہیں نیشنل انٹرسٹ, اور پاکستانیوں کو بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ نیشنل انٹرسٹ جو ہیں وہ پرائیورٹی لیتے ہیں. اور جب آپ نے کمپلیمنٹریٹی کی بات کی اور یہ کہ جی کمپیٹیٹیو ہے یا نہیں, دونوں چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. اگر پاکستان ایران کے تعلقات اچھے ہوں تو بالکل جو آپ کہہ رہی تھیں کہ اس وقت پرائم منسٹر نواز شریف کی حکومت تھی, بالکل ہو سکتا تھا. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے تعلقات نہ ہندوستان کے ساتھ آئیڈیل رہے ہیں نہ ایران کے ساتھ رہے ہیں, جس کی وجہ سے ہندوستان کو موقع مل گیا یہ ایران کو باور کرانے کا کہ جناب آپ یہاں ہم آپ کے ذریعے بناتے ہیں, ہم انویسٹمنٹ بھی کریں گے. اور انہوں نے کچھ انویسٹمنٹ کی بھی تھی اور اس سے زیادہ انویسٹمنٹ کرنی تھی اگر ان کو امریکن سینکشنز کا ڈر نہ ہوتا. یہ جو ساری سچویشن ہے. پھر ایک اور چیز مت بھولیں which I want to point out through your audience, کہ جو گلف کنٹریز ہیں وہ بولی تو نہیں, سعودی عرب, قطر, UAE, کویت بول تو نہیں رہے وہ, لیکن وہ دیکھ رہے تھے کہ پاکستان کا کیا ریاکشن ہے. اگر یہ پاکستان نے ان کی آرمڈ فورسز کو ٹرین کیا ہے, ہمارے ان کے ساتھ بہت کلوز ڈیفنس ریلیشن شپ ہے, اگر ہم کچھ بھی نہ کرتے تو ان کا جو کانفیڈنس ہے وہ بھی متزلزل ہو جاتا. ایک اہم ایسپیکٹ ہے اس بات کا. آرمی کے پاس آپشن تھا نہیں سوائے اس کے کہ اپنے ڈیٹیرنس کو کریڈیبل بنائیں تاکہ آئندہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ جب چاہے چر دوڑے. قصوری صاحب یہ بات کی ضرور کلیئرٹی دیجیے گا کہ شمشاد احمد صاحب بھی جیسے کچھ ٹائم پہلے ایک انٹرویو میں اپنے کہتے ہوئے یہ نظر آئے, اور ظاہر ہے ایک بہت پرومیننٹ آواز ہے وہ فورن آفس کی, وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ جی یہ بالکل جسٹیفائڈ تھا ایران کا حملہ, اور اس کی یہ جسٹیفیکیشن دی کہ وہ تو بہت دفعہ بتا چکے تھے کہ یہاں پر اس طرح کے کیمپس ان کے خلاف آپریٹ کر رہے ہیں, لیکن پاکستان کی طرف سے ان ایکشن کی وجہ سے ان کو یہ چیز کرنی پڑی. ہاؤ ڈو یو سی دس اسٹیٹمنٹ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑا اس کے اوپر I mean there's huge hue and cry over this. جی میں اس پہ جواب دینا چاہتا ہوں. پوزیشن یہ ہے کہ یہ صحیح بات ہے کہ ہمارے بارڈر پہ پرابلمز رہے ہیں, اور یہ پرابلمز نئی بات نہیں ہے, یہ پرابلمز کئی سالوں سے ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارا بہت لمبا بارڈر ہے ان کے ساتھ, اور جب ان کا بارڈر ہے لمبا, اس میں شروع میں شاہ ایران کے دور سے ہوا یہ تھا کہ ان کو ڈر یہ تھا
کہ جو بلوچ نیشنلزم ہے وہ بلوچستان سیستان پروونس کو ڈیسٹیبلائز کرے گا، تو بہت سے بلوچ وہاں سے بھاگ کے یہاں آئے تھے۔ اب وہ جب آئے تھے اور وہ اس میں پھر شیعہ سنی ڈائمنشن پیدا ہو گیا، کیونکہ یہ سنی تھے زیادہ تر جو وہاں سے آئے تھے، جو شیعہ سنی ڈائمنشن پیدا ہو گیا، یہاں آ کے انہوں نے ایک تنظیم بنائی تھی جو کہ جس کے بانی تھے ملا عمر ایرانی۔ ملا عمر ایرانی نے جو تنظیم بنائی تھی، انہوں نے ان کے بعد اس کا نام ہوا جند اللہ۔ جند اللہ کے جو پرومیننٹ لیڈر تھے وہ تھے عبد الکریم رگی۔ عبد الکریم رگی صاحب کی تنظیم حملے کرا رہی تھی ایران میں، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، لیکن ہم پہ بھی حملے ہو رہے تھے ایران سے، اور کئی سالوں سے بی ایل ایف اور بی ایل اے اور بلوچستان کی دیگر تنظیمیں حملے کر رہی تھیں، ان کو بھی پناہ دی گئی تھی۔ تو اب اگر یہ سٹوپیڈٹی ہم دونوں کر رہے تھے، ایران اور پاکستان، کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم یہ لیور یوز کریں گے، لیکن میں نے آپ کو سمپل سا، کیونکہ آپ نے شمشاد صاحب کا نام لیا ہے تو آئی ایم کمپیلڈ کہ میں آپ کو اس کا ایک ریفرنس دوں، کیونکہ وہ واقعی ایک فارن آفس میں ان کی اچھی آواز ہے، ان کا تجربہ ہے، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں سمجھاؤں آڈینس کو۔ تو یہ بارڈر مینجمنٹ کے بڑے طریقے تھے۔ جب میں بھی فارن منسٹر تھا تو ہماری ریگولر اس پہ بات چیت ہوتی رہتی تھی، اور کبھی کبھار ہاسٹائل بیان بھی آیا کرتے تھے ایران کی طرف سے، پاکستان کی، اور تھریٹس بھی آیا کرتی تھیں کہ اگر آپ نے یہ نہ کیا تو ہم یہ کریں گے، فلاں کریں گے، اور ایک دو مرتبہ تو بڑی سٹرونگ زبان میں وہاں سے کانڈمنیشن ہوئی تھی۔ لیکن بارڈر مینجمنٹ کا طریقہ کیا ہے؟ ایک تو ہے ہماری، جو میں نے آپ کو کہا نا، عوامی سطح پر اتنی کلوزنس کہ ہمارے لوگ وہاں جاتے ہیں، مختلف مزاروں پہ جاتے ہیں، ایران جاتے ہیں، عراق جاتے ہیں، بہت قریبی تعلقات ہیں، ہماری ثقافت، مذہبی اقدار، یہ ساری بہت قریبی ہیں، اور یہ ایران اور پاکستان کی ماڈرن ریاست سے بہت پرانا ہے، یہ سینکڑوں سال پرانا رشتہ ہے۔ اس لیے میرے دل پہ ایک بہت بڑی چوٹ لگی تھی جب یہ ایران نے یہ حملہ کیا تھا۔ تو طریقہ اس کا یہ تھا کہ بات چیت کرتے، اب کیونکہ ہو گیا ہے، انگریزی کی ایک کہاوت ہے all is well that ends well، اس کے دو فائدے ہوئے ہیں۔ I don't want to use this term۔ ٹرم یہ ہے کہ پاکستان and ایران are on notice now کہ they must like mature people set the house in order۔ ایران مت ان کو پناہ دے جو ہمارے ملک پہ حملہ کرتے ہیں، بی ایل ایف اور وہ جو بلوچستان لبریشن، دوسری جو دو تین تنظیمیں ہیں، اور انڈیا ان کو بیک کر رہا ہے، انڈیا ان کو وہاں بھی بیک کر رہا ہے، اور انڈیا ان کو فائنانس کر رہا ہے۔ تو ان کو چاہیے ان کو بند کریں، اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم جوائنٹ پیٹرولنگ کریں۔ کیا بالکل ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں، ایران اور پاکستان کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے۔ سوری صاحب تھینکس اے لاٹ، قیمتی وقت دیا اس پورے معاملے پہ۔ کچھ پوزیٹیوز بھی آپ نے بہت نمایاں طور پر گنوائے کہ اب ایٹ لیسٹ سبق سیکھا گیا ہے دونوں ممالک کی طرف سے۔ تھینک یو فار واچنگ ناظرین، آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ آن دس نوٹ۔ اللہ حافظ۔